बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यिदी रसूलुल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि या हबीबल्लाह। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जन्नत से निकाले जाने का वाक़या कुरान मजीद में कई मकामात पर ज़िक्र हुआ है। ख़ास तौर पर सूरत बकरा, सूरत अल-अराफ़ और सूरत तहा में ये वाक़या इंसान की तख्लीक, आज़माइश और दुनिया में भेजे जाने की हिकमत को ज़ाहिर करता है। वाक़या का खुलासा। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा फरमाया और इनमें अपनी रूह फूंकी। फिर फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करें। सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, जो जिन्नात में से था। इसने तकब्बुर किया और कहा, मैं इससे बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया है और इसे मिट्टी से। सूरत अल-अराफ़ आयत नंबर 12। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और इनकी ज़ौजा हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत में रखा और फरमाया, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, जहाँ से चाहो खाओ, मगर इस दरख्त के करीब न जाना और वरना ज़ालिमों से हो जाओगे। सूरत अल-बकरा आयत नंबर 35। लेकिन इब्लीस ने इनको बका दिया और कहा, तुम्हें इस दरख्त से सिर्फ इसलिए रोका गया है कि तुम फरिश्ते न बन जाओ या हमेशा के लिए न जी लो। सूरत अल-अराफ़ आयत नंबर 20। हज़रत आदम और हज़रत हव्वा ने दरख्त का फल खा लिया और इनकी सतरपोशी ज़ाहिर होगी। फिर वो शर्मिंदा हुए और अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी, ए हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया और अगर तू हमें ना बख्शे और हम पर रहम ना करे तो हम खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। सूरत अराफ़ आयत नंबर 23। अल्लाह ताला ने इनकी तौबा कबूल फरमाई, मगर इन्हें बतौर आज़माइश जन्नत से ज़मीन पर उतार दिया। उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन होगे और तुम्हारे लिए ज़मीन में एक वक्त तक ठहरना और फ़ायदा उठाना है। सूरत अल-अराफ़ आयत नंबर 24। इस वाक़या से सबक। इंसान खता का पुतला है, लेकिन तौबा करने वाला महबूब है। शैतान का सबसे पहला हथियार तकब्बुर और हसद है। अल्लाह ताला की रहमत वसी है, तौबा कबूल फरमाता है। दुनिया एक आजमाइश की जगह है, असल मुकाम आखिरत है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम की दुनिया में मुलाकात का वाक़या इस्लामी रवायात में बहुत मशहूर है। अगरचे कुरान पाक में इसकी मुकम्मल तफसील नहीं है, लेकिन तफसीर कुतुब और अहादीस में इस वाक़े को बयान किया गया है। हज़रत आदम और हज़रत हव्वा को दुनिया में आमद। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम ने जन्नत में अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी की, यानी ममनूआ दरख्त का फल खाया, तो अल्लाह ताला ने बतौर आज़माइश इन दोनों को ज़मीन पर उतार दिया। कुरान मजीद में फरमाया गया, हमने कहा तुम सब यहाँ से नीचे उतर आओ। हमने कहा तुम सब यहाँ से नीचे उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो, तुम्हारे लिए एक वक्त तक ज़मीन में ठहरने और फ़ायदा उठाने का सामान है। सूरत अल-बकरा आयत नंबर 36। दुनिया में मुख्तलिफ जगहों पर नुज़ूल। इस्लामी रवायात के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हिंदुस्तान के इलाके श्रीलंका या जबल सरांदीप में उतारा गया। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को जज़ीरा अरब के इलाका जद्दा, मौजूदा सऊदी अरब में उतारा गया। इस वक्त दोनों एक दूसरे से जुदा हो गए और शदीद गम का शिकार हुए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मुसलसल तौबा इस्तग़फ़ार करते रहे।
عرفات میں ملاقات۔ روایت کے مطابق حضرت آدم اور حضرت حوا کی ملاقات میدان عرفات مکہ مکرمہ کے قریب میں ہوئی۔ یہی وجہ ہے کہ اس مقام کو عرفات کہا جاتا ہے، جس کے معنی ہے پہچاننا یا ملاقات کرنا۔ یہ ملاقات نہایت جذباتی اور روحانی لمحہ تھا، کیونکہ جدائی کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک دوسرے سے ملا دیا۔ روایات کی روشنی میں حضرت آدم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور 40 دن تک مسلسل گریہ گزاری کی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی رہنمائی میں حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا کو تلاش کیا۔ دونوں نے ایک دوسرے کو عرفات میں پہچانا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ سبق: اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے، وہ خطا کار بندے کی توبہ قبول کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کے بغیر کوئی چیز ممکن نہیں، حتیٰ کہ ملاقات بھی۔ محبت، توبہ، صبر اور تلاش کے سفر میں آخر کار کامیابی ملتی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جب دنیا میں قدم رکھا تو ان کا سب سے پہلا کام اللہ سے توبہ کرنا اور عبادت کرنا تھا۔ دنیا میں اترنے کے بعد پہلا عمل جب حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اتارے گئے تو وہ غم زدہ اور نادم تھے۔ جنت سے نکلنے کا افسوس اور اللہ کے حکم کی خلاف ورزی پر ندامت ان پر غالب تھی۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے لگے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قرآن میں ذکر ہے: اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو ہمیں نہ بخشے اور ہم پر رحم نہ کرے، ہم ضرور خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ سورۃ الاعراف 23 آیت نمبر۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرمائی۔ پھر آدم نے اپنے رب سے چند کلمات سیکھے تو اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا، رحم فرمانے والا ہے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 37۔ وہ چند کلمات کیا تھے؟ مفسرین نے لکھا ہے یہ کلمات حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سکھائے گئے، جو وہی دعا تھی جو اوپر ذکر ہوئی۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 23۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ عبادت اور پہلی نماز۔ بعض روایات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر اترنے کے بعد اللہ کی عبادت کے لیے پہلا سجدہ کیا اور نماز پڑھی۔ یہی زمین پر عبادت کی شروعات تھی اور انسان کے لیے ایک نمونہ بھی۔ خلاصہ: حضرت آدم علیہ السلام کا پہلا عمل توبہ اور عبادت۔ پہلا کام اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا۔ پہلا سبق توبہ اور اللہ سے تعلق قائم رکھنا۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برائیوں سے بچائے، ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ صلی اللہ علیہ حبیب محمد وآلہ وبارک وسلم۔